बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म नहव 62वां सबक है और इस सबक में हम मुंतहल जुमू के औज़ान के बारे में और मुंतहल जुमू की तारीफ़ पढ़ेंगे। मुंतहल जुमू अस्माए रुबाई और खुमासी की जमा अक्सर मुंतहल जुमू के वज़न पर आती है। मुंतहल जुमू के वज़न पर आती हैं। अभी मुंतहल जुमू के औज़ान कितने हैं? तो 3 हैं। मशहूर औज़ान 3 हैं, मफ़ाइल, मफ़ाइल और फ़आइल। फिर मुंतहल जुमू किसको कहते हैं? मुंतहल जुमू वो जमा है जिसमें अलिफ जमा के बाद, अलिफ जमा के बाद 2 हर्फ हो, 1 2 या 3 हर्फ हो, या 3 हर्फ हो, जिस तरह या 2 हर्फ हो, या हर्फ 1 हो लेकिन मुशद्दद हो, या 3 हर्फ हो लेकिन बीच का हर्फ साकिन हो, तो इसको कहते हैं मुंतहल जुमू। औज़ान 3 है। मुंतहल जुमू उसको कहते हैं कि अलिफ जमा के बाद 2 हर्फ हो, या 1 हर्फ हो लेकिन मुशद्दद हो, या 3 हर्फ हो लेकिन बीच का जो हर्फ है वो साकिन हो। तो अस्माए रुबाई हो या खुमासी हो, जाफ़र, जाफ़िर और जहमरिश, जहामिर, जाफ़र, जाफ़िर, जाफ़िर और जहमरिश, जहमरिश, जहामिर। रुबाई और खुमासी इस तरह है। बस मुंतहल जुमू के वज़न पर आते हैं। फिर जब मुंतहल जुमू के वज़न पर आते हैं तो वज़न उसके कितने हैं और मुंतहल जुमू क्या है। मुंतहल जुमू की तारीफ़ हम समझेंगे और इसके औज़ान कितने हैं। उसके औज़ान जो है मशहूर औज़ान 3 हैं। एक है मफ़ाइल, जिस तरह मस्जिद से मसाजिदो, मस्जिद से मसाजिदो, ये अलिफ जमा है, बीच में मसाजिदो, मस्जिदो, मसाजिदो। मफ़ाइल, मफ़ाइल औज़ान याद रखिए कि यहाँ पर 3 औज़ान हैं। मुंतहल जुमू के 3 औज़ान हैं, मफ़ाइल, मफ़ाइल और फ़आइल। तो ये इसको, इस अलिफ को कहते हैं अलिफ जमा। मफ़ाइल, मिफ्ताहुन, मफ़ा, कहाँ पर अलिफ जमा लगा? यहाँ पर, और यहाँ पर या है। मफ़ातिहु, मफ़ातिहु, मफ़ाइल, मफ़ाइल, फ़आइल, रसाइल, जैसे रिसालत उनकी जमा क्या रहे? रसाइल, फ़आइल, रसाइल। तो ये है मुंतहल जुमू के औज़ान। अब यहाँ पर एक बात याद रखिए कि मुंतहल जुमू, मुंतहल जुमू कि इसकी जमा जो है उसकी इंतहा हो गई है, यानी उसकी दोबारा जमा नहीं हो सकती जमा तकसीर से। अगर उसकी फिर भी जमा करते हैं तो इसको जमा करते हैं जमा सालिम से। मसलन साहिबतुन, साहिबतुन, इसकी जमा आ रहा है सवाहिबु, सवाहिबु। इसकी जमा अगर इसको हम दोबारा जमा करते हैं तो जमा तकसीर से हम इसको जमा नहीं कर सकते, बल्कि इसको हम जब जमा करेंगे तो जमा सालिम से ही जमा करेंगे, जमा सालिम से। और जमा सालिम का सिगा क्या आ रहा है? सवाहिबात, सवाहिबात। तो इसी तरह इसकी दोबारा जमा जो है वो मुमतने है, दोबारा जमा नहीं हो सकते, तो इसलिए उसको कहते हैं मुंतहल जुमू। और मुंतहल जुमू उसको कहते हैं कि जिसकी मैंने आपको बता दिया कि ये अलिफ, यहाँ पर ये अलिफ और यहाँ पर ये अलिफ, ये इसको कहते हैं अलिफ जमा। मसलन यहाँ पर मसाजिदो है, मसाजिदो, यहाँ पर दवाबो है,
الف جمع. اور یہاں پر ہے مفاتیح، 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 تو یہاں پر یہ الف جمع ہے. منتہی الجموع اس کو کہتے ہیں کہ جس میں الف جمع کے بعد، الف جمع کے بعد دو حرف ہوں، جیم اور دال، یا ایک حرف ہو، مثلا با ہے لیکن مشدد ہو، شد ہو اس پر، اور جب شد ہوتے تو پھر بھی وہ دو حرف ہی ہوتے ہیں، ایک ساکن اور ایک متحرک، یہ دابۃ کی جمع ہے، دواب. اور یا تین حرف ہوں، تین حرف ہوں، الف جمع کے بعد تین حرف ہو، ایک، دو اور تین، تو اس میں درمیان والا کون سا حرف ہے؟ یہ ہے یا، اور یہ ساکن ہے، مفاتیح ہو. یہ مفتاح کی جمع ہے، مفتاح چابی کو کہتے ہیں، مفتاح، مفتاح ان کی جمع ہے، اور مفتاح کہتے ہیں چابی کو، مفاتیح. تو الف منتہی الجموع اس کو کہتے ہیں، منتہی الجموع وہ جمع ہے جس میں الف جمع کے بعد دو حرف ہو، یا ایک حرف ہو اور وہ مشدد ہو، یا تین حرف ہو، تین حرف ہو اور درمیان والا حرف ساکن ہو، درمیان والا حرف ساکن ہو. مسجدن ہے یہ، مسجدن، اس کو ہم نے جمع کیا مساجدن. مفتاح ہے، اس کو ہم نے جمع کیا مفاتیح، اور دابۃن ہے، اور اس کو ہم نے جمع کیا دواب. تو جب ہم نے اس کو جمع کیا تو یہ ہے الف جمع، یہ ہے الف جمع، اور یہ ہے الف جمع. منتہی الجموع کی تعریف کو یاد کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ منتہی الجموع وہ جمع ہے جس میں الف جمع کے بعد دو حرف ہو، یا ایک حرف ہو لیکن مشدد ہو، ایک حرف ہو اور مشدد ہو، یہ دو نمبر ہے تاکہ آسان ہو. یہ ایک ہے کتاب میں جس طریقے سے ہے. یا تین حرف ہو لیکن درمیانی حرف جو یا ہے یہ ساکن ہو، تین حرف ہو اور درمیان والا حرف ساکن ہو، تو اس کو کہتے ہیں منتہی الجموع. تو یہ یاد رکھیے بس. یہاں پر ہم نے اسماء رباعی اور خماسی کا جب ہم جمع کرتے ہیں تو اکثر کس وزن پر جمع کرتے ہیں؟ منتہی الجموع کے وزن پر. منتہی الجموع کی مشہور تین اوزان ہیں، مفاعل، مفاعیل اور فاعائل. پھر منتہی الجموع کس کو کہتے ہیں؟ منتہی الجموع اس کو وہ جمع ہے جس میں الف جمع کے بعد دو حرف ہوں، یا ایک حرف ہو لیکن مشدد ہو، یا تین حرف ہو اور درمیان والا حرف ساکن ہو، تو اس کو کہتے ہیں منتہی الجموع. سبق آسان ہے، تعریف یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف یہ نقشہ ذہن میں یاد رکھیں کہ الف وہ جمع ہے جس میں الف جمع کے بعد دو حرف ہو، یا ایک حرف ہو لیکن مشدد ہو، یا تین حرف ہو اور درمیان والا حرف ساکن ہو، تو اس کو کہتے ہیں منتہی الجموع. تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق. اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.